बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। आज 28 मई है। अब इस वक्त जब मैं आपसे मुखातिब हूँ तो आपसे चंद घंटों बाद 1998 को आज ही के दिन 3:16 पर वो वक्त था कि जब चागी के पहाड़ों का रंग बदला, पाकिस्तान की किस्मत बदल गई, भारत की रंगत बदल गई, भारत की नीयत बदल गई। इस दिन को हम यौम तकबीर के तौर पर मनाते हैं और इस दिन के हवाले से ये दावा किया जाता है कि ये दिन पाकिस्तान को मियाँ नवाज़ शरीफ की काविशों से, उनके इरादों से, उनकी बहादुरी की बदौलत देखना नसीब हुआ, वगरना पाकिस्तान एटमी क़ुव्वत ना बनता। मियाँ नवाज़ शरीफ ने पाकिस्तान को नाकाबिल तस्खीर बनाया था। इस सिलसिले में कुछ हक़ाइक़ हैं और ये कौमी हक़ाइक़ हैं, ये मैं आपके सामने इस वीडियो में रखने जा रहा हूँ। उससे पहले आप ये देखिए कि मरीम नवाज़ शरीफ साहिबा, जिनका ट्विटर जो है वो मुसलसल लॉकडाउन में है, क्वारंटीन में है, उन्होंने जब ये 28 मई का दिन शुरू होने जा रहा था, तारीख़ बदलने जा रही थी, तो कल रात उन्होंने ट्वीट किया और ट्वीट करके मरीम नवाज़ शरीफ साहिबा ने जो है कुछ चीज़ें लिखी अपने वालिद के मोहतरम के हवाले से और ट्रेंड किया सलाम नवाज़ शरीफ। फिर इस ट्रेंड पर जो है वो मुस्लिम लीग नून के कारकुन उनकी आवाज़ पर लब्बैक कहते हुए आ गए। मरीम साहिबा कहती हैं, पूछो इस धरती की मिट्टी के एक एक ज़र्रे से, इसके दरियाओं में बहते पानियों की एक एक बूंद से कि कौन है जिसने इस चमन को संवारा है, इसकी सरहदों को और आसमानों को नाकाबिल तस्खीर बनाया है। ये जो नाकाबिल तस्खीर है, ये मुस्लिम लीग नून का 28 मई के हवाले से मुसलसल मियाँ नवाज़ शरीफ को दिया जाने वाला क्रेडिट है। वो कौन है जो सब कुर्बान करके भी अहदे वफा निभा रहा है और निभाता रहेगा, बस एक ही जवाब आएगा, सलाम नवाज़ शरीफ। दूसरे ट्वीट में मरीम साहबा कहती है, यौम तकबीर हर साल नवाज़ शरीफ की अपनी मिट्टी से वफा की दास्तान सुनाता है। अब एक लंबा ट्वीट है, पाकिस्तान जिंदाबाद इन्होंने कहा, मेरी जानिब से भी और सबकी जानिब से पाकिस्तान जिंदाबाद, आमीन। तो ये दिन जो है मरीम नवाज़ साहिबा के अलावा मरीम औरंगज़ेब साहिबा ने भी कहा कि नवाज़ शरीफ साहब ने नाकाबिल तस्खीर बना दिया और ये दिन जो है ये हमें मियाँ नवाज़ शरीफ की इस वतन से मोहब्बत की जो दास्तान है वो दास्तान सुनाता है। अब ये जो दास्तान है, इस दास्तान के कुछ औराक हैं जो इस वतन की हिस्ट्री में महफूज हैं और ये सबके सामने हैं, लेकिन इसे दबा दिया जाता है और हर बार हमें जो है हर बरस ये बताया जाता है कि मियाँ नवाज़ शरीफ ने पाकिस्तान को नाकाबिल तस्खीर बना दिया। उनका यकीनन मुमकिना तौर पर कोई किरदार हो सकता है, होगा, लेकिन कुछ कौमी हक़ाइक़ हैं और ये मेरे कोई फाइंड आउट किए हुए मैं कुछ चीज़ें आपके सामने रिसर्च है और कुछ चीज़ें रिफ़्रेश करने जा रहा हूँ। तो ये कौमी हक़ाइक़ हैं, ये आपके सामने रखने जा रहा हूँ। इनमें कोई वो नहीं है कि बहुत ज़्यादा मेहनत की गई है, लेकिन हम भूल जाते हैं। ये शेख रशीद साहब कहते हैं कि बड़ी हमारी शॉर्ट टर्म मेमोरी है, तो हम भूल जाते हैं। तो उन चीज़ों को रिफ़्रेश करना जो है वो बहुत ज़रूरी होता है। देखिए, गौहर अयूब साहब, जिस वक्त ये धमाकों की बात हो रही थी तो गौहर अयूब साहब जो थे वो वज़ीर ख़ारिजा थे। वो क्या कहते हैं ये आपको बताते हैं। इसके अलावा डॉक्टर AQ खान साहब, वो मियाँ नवाज़ शरीफ के और साथ ही जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कहती है कि जितना क्रेडिट मियाँ नवाज़ शरीफ को मिल रहा है उससे ज़्यादा क्रेडिट जो है वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब को मिलना चाहिए। तो भुट्टो साहब का जो है वो बहुत बड़ा क्रेडिट है। तो डॉक्टर AQ खान साहब जो हैं वो मियाँ नवाज़ शरीफ के बारे में, जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब के बारे में क्या कहते हैं मैं आपको बताता हूँ। पहले ज़रा सुनिए कि गौहर अयूब साहब जो हैं वो क्या कहते हैं। हमें ये बताया जाता है कि मियाँ नवाज़ शरीफ साहब जो हैं वो दुनिया भर के दबाव के सामने, ख़ास तौर पर अमेरिका के दबाव के सामने डट गए और मियाँ नवाज़ शरीफ साहब ने कहा कि कुछ हो जाए वो पाकिस्तान को नाकाबिल तस्खीर बनाएंगे, एटमी धमाके करके रहेंगे। गौहर अयूब साहब जो हैं, और बड़ी बड़ी पेशकशें थी, दौलत के अंबार लगने जा रहे थे, मियाँ नवाज़ शरीफ ने ठुकरा दिया। गौहर अयूब साहब क्या कहते हैं ज़रा सुनिए। उस वक्त वो बात कर रहे थे क्लिंटन साहब के साथ। शहबाज शरीफ साहब मेरे पास आए ड्राइंग रूम में और कहा कि प्राइम मिनिस्टर अभी आते हैं, वो क्लिंटन से बात कर रहे हैं और अगर उन्होंने हमें अच्छा पैकेज दिया तो हम न्यूक्लियर टेस्ट नहीं करेंगे। अच्छा, तो मैंने कहा जी वो तो हमने डिवाइसेस डाल दिए हैं, उसको निकाल नहीं सकते। अच्छा, ये तो गौहर अयूब साहब का कहना है। डॉक्टर AQ खान साहब, फ़ख्र पाकिस्तान, मोहसिन पाकिस्तान, इनके नामों के साथ ये टाइटल हम जोड़ते हैं बिलाशुबा। डॉक्टर AQ खान साहब जो हैं वो मियाँ नवाज़ शरीफ साहब की इस काविश के बारे में ये कहते हैं कि मियाँ नवाज़ शरीफ साहब तो जब ये धमाके हुए हैं तो वो तो कबाड़ को वेल्ड करते थे। वो क्या कहते हैं ये सुनिए।
میاں صاحب آج کل بہت کہتے کرتے ہیں، دعوے کرتے ہیں کہ جی میں نے ایٹم بم بنایا. جب ہم نے ایٹم بم بنا لیا تھا اس وقت یہ بھٹی میں اسکریپ میلٹ کرتے تھے. اور صرف میاں نواز شریف کے بارے میں نہیں، ڈاکٹر ایکیو خان صاحب میاں نواز شریف کے بارے میں بھی اور اس ایٹمی پروگرام کے حوالے سے ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے بارے میں بھی کچھ فرماتے ہیں، ذرا وہ بھی سنیے. سب تاریخ کو پتا ہے، آپ اعظم ظفر صاحب سے پوچھ لیجیے کیا پوری NGO کس نے بنایا. نواز شریف صاحب تو پٹاخہ بھی نہیں پھوڑ سکتے تھے ورنہ پھوڑنے کے قابل ہیں. اور بھٹو صاحب گھاس کھا کے بھی بم نہیں بنا سکتے تھے. بنایا ہمارے رفقا کار اور ہم نے اپنی جانیں قربان کر کے، اپنی فیملی لائف قربان کر کے، اور تھوڑا بھی سائنٹسٹ اور انجینئر ہیں. تو یہ آپ نے سنا یہ شخصیات کیا کہتی ہیں. یہ جو پاکستان کا ایٹمی پروگرام ہے جس میں میاں نواز شریف صاحب نے ہمیں ناقابل تسخیر بنا دیا ہے، اس کی کچھ ہسٹری کے حوالے سے میں آپ کو بتاؤں. دیکھیں 1953 میں پاکستان بننے کے بعد 47 کے بعد، یہ کوئی 5.5-6 سال کی بات ہو رہی ہے، پاکستان کے ایٹمی پروگرام کا جو ہے وہ سمجھ لیں کہ آغاز ہوا. اور پاکستان نے اس وقت یہ پالیسی بیان دیا، پاکستانی وزارت خارجہ نے اور ہمارے وزیر خارجہ نے، کہ پاکستان ایٹم بم نہیں بنائے گا. پھر 1953 میں ہم نے امریکہ کے ساتھ ایٹم کے پرامن استعمال کی یادداشت پر دستخط کیے. ایٹم فار پیس اس کا نام تھا، اور پاکستان اٹامک انرجی کمیشن کا جو قیام ہے وہ عمل میں لایا گیا. اس کے بعد آتا ہے 1965 کی ہم نے بھارت سے جنگ لڑی ہے. پاکستان کو بھارت کے ان عزائم کی خبر ملی کہ بھارت ایٹمی ہتھیار بنانے کی جانب بڑھ رہا ہے. تو یہ وہ موقع تھا. ذوالفقار علی بھٹو صاحب وزیر خارجہ تھے، ایوب خان صاحب صدر تھے، اور انہوں نے اس وقت جو ہے انجینئر منیر احمد خان، اس وقت بین الاقوامی اٹامک انرجی ایجنسی ہوتی تھی جو اب انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایجنسی ہے، اس میں جو پاکستانی انجینئر تھے منیر احمد خان صاحب، ان سے ملاقات کی. لیکن اس وقت بھی فیصلہ یہ ہوا کہ پاکستان ایٹمی ہتھیار ابھی بنانے کی جانب نہیں بڑھ رہا. 1972 میں ہم نے پہلا سویلین نیوکلیئر ری ایکٹر کینیڈا کے تعاون سے جو ہے وہ لگا دیا. 1973 میں ہم نے یہ کہا کہ ایٹمی ہتھیاروں کا حصول ضروری ہو گیا ہے. سانحہ مشرقی پاکستان ہو چکا تھا. بھارتی عزائم کی خبر ہمیں 65 میں ملی تھی. بھارت اس سلسلے میں کافی آگے بڑھ چکا تھا. اب ہم بات کر رہے ہیں 1973 کی. 1974 میں بھارت نے ایٹمی دھماکے کر دیے، اور یہ وہ موقع تھا جب ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے یہ کہا کہ ہم گھاس کھا لیں گے لیکن ہم ایٹم بم بنائیں گے. ڈیٹرنس پاکستان نے یہ فیصلہ کیا کہ وہ اپنا منیمم حاصل کرے گا، اور یہ جو طاقت کا توازن بگڑ گیا ہے اسے برابر کرے گا. 1974 میں کوہوٹا ریسرچ لیبارٹری کا قیام عمل میں آیا، اور اس کے نتیجے میں جو پاکستان نے ایفرٹس کی تو 1979 میں پاکستان کے لیے امریکی فوجی اور اقتصادی امداد معطل کر دی گئی. یہ ہم سنتے ہیں میاں نواز شریف صاحب جو ہیں وہ پابندیاں جو تھیں ان کے باوجود بھی، ان کے ڈر کے باوجود، ان کی دھمکیوں کے باوجود جو ہے وہ ڈٹ گئے تھے. تو 1979 میں امداد معطل کر دی گئی، اور امریکہ نے کہا کہ پاکستان کا جو ایٹمی پروگرام ہے یہ پرامن نہیں رہا. پھر آیا 1980 اور پاکستان نے دعویٰ کیا کہ مقامی طور پر جو ہے پاکستان ایٹمی ایندھن تیار کرنے کے قابل ہو گیا ہے. 1982 میں جو خطے کے حالات تھے، افغانستان کے، پاکستان کے، روس، امریکہ کے معاملات، پاکستان پر سے جو پابندیاں تھیں وہ 82 میں ہٹ گئیں. 1990 میں پاکستان پر دوبارہ پابندیاں لگیں، اور ایک بار پھر کہا گیا کہ پاکستان کا ایٹمی پروگرام جو ہے وہ پرامن نہیں ہے. 1996 میں بھارت نے تجربہ کیا تھا پرتھوی میزائل کا. جواباً ہم نے غوری میزائل کا تجربہ کیا 1996 کے بعد. بھارت کے پرتھوی کے تجربے کے بعد 1998 میں. پھر 1998 میں 11 مئی کو اور 13 مئی کو بھارت نے ایٹمی دھماکے کیے، اور پھر 28 مئی 1998 3:16 پاکستان نے ایٹمی دھماکے کیے. اور ان ایٹمی دھماکوں کی یاد میں اس دن کو یوم تکبیر کا نام دیا گیا. پاکستان اس کے لیے یوم تکبیر ہر برس مناتا ہے، انشاءاللہ مناتا رہے گا. بابا قوم قائد اعظم محمد علی جناح نے فرمایا تھا پاکستان قائم رہنے کے لیے بنا ہے، انشاءاللہ قائم
رہے گا اور ہمیں اسے مسلسل مستقل قائم و دائم رکھنے کے لیے، مستحکم رکھنے کے لیے، بلکہ مضبوط اور توانا بنانے کے لیے اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ پاکستان زندہ باد۔